अस्सलाम वालेकुम। सबको प्यार भरा सलाम। आप देख रहे हैं यूरोप की दुनिया में हूँ शाहिद सदीकी। आज मैं बहुत खुश हूँ, बहुत ज़्यादा खुश हूँ। वो क्यों खुश हूँ? 2 दिन पहले मैंने एक वीडियो डाली थी मोबाइल की। किसी का आईफोन जो है वो भूल गए थे, गुम हो गया था, वो मुझे मिला था। शायद आपने वो वीडियो देखी हो। तो आज अल्लाह के फ़ज़ल से अल्हम्दुलिल्लाह जिनकी इमानत थी उन तक पहुंच गई। क्योंकि जब मुझे वो फ़ोन मिला, जहां से मिला, वो पार्किंग थी एक इलेक्ट्रॉनिक स्टोर की थी। बहुत बड़ा स्टोर है, वहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक की हर चीज़ मिलती है। तो पहले मैंने वहाँ पे इतला दे दी जाके कि ये इस तरह मुझे एक मोबाइल मिला है और ये मेरा नंबर है, कोई पूछने आए तो आपने मेरा नंबर दे देना। उन्होंने कहा ठीक है। उसके बाद फिर मैंने यहाँ पे हमारे टाउन के अंदर एक अदारा होता है जहाँ पे गुमशुदा चीज़ें जमा कराई जाती हैं। अगर किसी को मिले तो वो वहाँ पे जाके वो चीज़ को दे देता है कि जी ये मुझे फ़लाँ जगह से मिली है। वो आपका नाम, एड्रेस वगैरह लिख लेते हैं और चीज़ आपसे ले लेते हैं। मैंने उनको भी फ़ोन करके, मैं ख़ुद तो ही गया, लेकिन उनको फ़ोन करके मैंने बता दिया था कि ये मेरा नंबर है, ये इस तरह मुझे एक मोबाइल मिला है, तो अगर कोई आए आपसे पूछने के लिए तो आपने मेरा नंबर दे देना है। उसके अलावा मैंने वीडियो भी एक डाल दी बनाकर। तो आज मैंने वैसे ये सोचा था, सुबह जब मैं उठा तो मैंने कहा 2 दिन हो गए हैं, अभी किसी की कोई इत्तला नहीं आई। मैं काफ़ी फ़िक्रमंद था और फ़िक्र थी मुझे। तो मैंने सोचा कि अगर आज शाम तक किसी का फ़ोन ना आया तो मैं फिर ये मोबाइल जो है वो जाके फ़ंड ग्रुपे में जमा करा दूँगा। उसको फ़ंड ग्रुपे कहते हैं, उस जगह को, उस अदारे को जहाँ पे गुमी हुई चीज़ें जो हैं जमा कराई जाती हैं। तो ये मैंने आज सुबह सोच लिया था कि शाम तक ऑफिस वो बंद होने से पहले मैं वहाँ पे चला जाऊँगा और जाके मैं उनको दे दूँगा। क्योंकि पुलिस को भी देंगे तो पुलिस ने भी वहाँ पर ही देना है। अच्छा, यहाँ पे एक असूल है, जो कीमती चीज़ हो वो उसके मालकान तक अगर पहुँच जाती है तो गवर्नमेंट भी जो है आपको 10% उसकी प्राइस का देती है, 10%। तो मुझे आज फ़ोन आ गया किसी का कि इस तरह हमें इत्तला मिली है जी कि वो मोबाइल आपके पास है। मैंने कहा जी बिल्कुल, मोबाइल तो है मेरे पास, निशानियाँ क्या हैं? उन्होंने कलर, मैंने पूछा, उन्होंने कलर बताया, बिल्कुल करेक्ट कलर था। और मैंने वो शॉपर का पूछा, जो शॉपर था उसका कलर क्या था वो बताया। फिर मैंने वो जो उसके अंदर एक चिट थी जो उसके ऊपर लिखा हुआ था, वो भी मैंने पूछा, वो भी उन्होंने करेक्ट बताया। और साथ में एक और चीज़ थी उस बैग के अंदर, एक मेडिसिन थी। मैंने उनसे ये भी पूछा साथ में कि उसके अंदर, उस बैग के अंदर और क्या था। वो कहने लगे ये फ़लाँ एक मेडिसिन है, वो थी, टैबलेट्स थी। तो बिल्कुल करेक्ट हो गया। मैंने कहा जी बिल्कुल आपकी इमानत है, तो आप आगे ले सकती हैं या मुझे बताएं, मैं आपको पहुंचा देता हूं। तो उन्होंने कहा जी कि नहीं, मैं बिल्कुल, आपकी मेहरबानी है, मैं खुद ही आ जाती हूं, बताएं कहाँ आना है। मैंने उनको एड्रेस दिया। खैर, उन्होंने मुझे उसी हिसाब से 10% के हिसाब से 130 यूरो देने की कोशिश की, जो कि मैंने नहीं लिए। मैंने इनकार कर दिया कि ये मेरा फ़र्ज़ था। तो आप तक मुझे यही खुशी है कि आपको जो है वो आपकी चीज़ मिल गई है, मुझे बेहद खुशी हुई है। तो बहरहाल उन्होंने बहुत सारी दुआएं दी मुझे, बहुत सारी दुआएं दी। अल्लाह ताला उनकी दुआएं कबूल करें। तो
دیکھیں یہ ایک چھوٹی سی چیز ہوتی ہے اور اس سے آپ کو جو ہے مجھے تو خاص طور پہ بڑا سکون ملتا ہے، یقین جانیں۔ اگر میں کسی کا کام بھی آتا ہوں تو مجھے بڑا سکون ملتا ہے کہ میں کسی کے کام تو آیا، چلے اور کچھ نہیں تو یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہوتی ہیں، انسان ان کو جو ہے وہ اچھے طریقے سے نبھائے تو دل کو بھی بڑا سکون ملتا ہے اور اللہ تعالیٰ بھی بڑا راضی ہوتا ہے۔ تو اسی کے ساتھ میں نے سوچا کہ چلے میں آپ کو جو بہت سارے دوست جو ہیں وہ پوچھتے رہے، بعد میسیج کافی آئے مجھے کہ جی وہ ملا جن کا فون تھا ان تک پہنچا یا ابھی نہیں پہنچا، تو میں سب کو یہی کہتا رہا کہ میسیج میں کہ نہیں ابھی تک تو وہ میرے پاس ہی پڑا ہوا ہے، ابھی کوئی نہیں آیا۔ تو میں نے کہا چلیں ان کو بھی اب ویڈیو کے ذریعے ہی اطلاع دے دوں کہ جی امانت والے کے پاس جس کی امانت تھی اس کو پہنچ گئی، اور بہت خوشی ہوئی مجھے۔ اور اللہ تعالیٰ ان کو جو ہے وہ اس موبائل کو استعمال کرنا نصیب کریں۔ بڑی محنت سے، ظاہر ہے انہوں نے مجھے بتایا کہ میں نے کافی دیر سے میں پیسے جمع کر رہی تھی اس موبائل کے لیے، اور میری بہت خواہش تھی کہ یہ میں موبائل خریدوں۔ تو میں نے پھر پوچھا ان سے کہ بھئی یہ وہاں پہ رہ کیسے گیا آپ کے پاس؟ تو میں نے، شاید آپ کو یاد ہوگا جن لوگوں نے میری وہ ویڈیو دیکھی ہے، میں نے اس میں کہا تھا کہ مجھے جہاں تک شک پڑتا ہے کہ انہوں نے یہ بیگ رکھا ہے گاڑی کے اوپر اور باتیں کرنے لگ پڑی ہیں باہر ہی کھڑے ہو کر، اور بھول گئی ہیں اور گاڑی سٹارٹ کی اور چلی گئیں۔ اور بالکل سیم انہوں نے یہی کہا کہ ہم دو لڑکیاں تھیں، تو ہم لوگوں نے لیا آ کے وہ گاڑی پہ رکھا، تو مطلب وہاں پہ کھڑے ہو کے ہم نے سموکنگ کی تو وہ اسی کے چکر میں وہ چھت کے اوپر، گاڑی کی چھت کے اوپر رہ گیا، بھول گئے، تو گاڑی سٹارٹ کی نکل گئے۔ تو وہاں جب آدھے راستے میں کہتے ہیں ہم لوگ گئے تھے تو ہمیں یاد آیا کہ بھئی موبائل تو ہے ہی نہیں، تو پھر واپس آئے، لیکن بہت ڈھونڈا ہمیں نہیں ملا۔ تو اس طرح نہ کیا کریں، کم سے کم آپ اپنی چیز کی حفاظت کیا کریں۔ تو خیر اللہ کرے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو واپس کر دیا تو کوئی صدقہ وغیرہ دیا کریں ان چیزوں کا۔ تو آج آپ سوچ رہے ہوں گے کہ میں نے کیپی پہنی ہوئی ہے۔ جی کیپی میں نے کیوں پہنی ہے یہ بھی میں آپ کو بتا دوں۔ ہماری ایک بہت پیاری سسٹر ہیں، جتنی بھی ان کی تعریف کی جائے وہ کم ہے۔ ان کا بھی ایک چینل ہے اور ان کے چینل کا نام ہے صبا کوک۔ ان کا مجھے میسیج آیا کچھ دن پہلے، میں کہیں آؤٹ آف سٹی گیا ہوا تھا، تو وہاں آؤٹ آف کنٹری بھی تھا، تو وہاں پہ کچھ میں نے ویڈیو بنائی، ہوا بہت زیادہ تیز تھی تو میرے بال بکھر گئے ہوئے تھے، تو انہوں نے مجھے میسیج کیا کہ بھائی کنگھی تو کر لیا کریں۔ مجھے بڑی ہنسی